बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आप प्याम टीवी पे अक्सर हम एक दूसरे से मुखातब होते रहते हैं। आज जो शख्सियत मेरे साथ है वो किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, सैयद अफज़ाल हैदर हमदानी, जो नशीन भी है और एक मजहबी सियासी समाजी शख्सियत भी है। प्याम टीवी आपके लिए एक नया पैगाम इनसे लेने के लिए है, तो आप कमेंट्स करते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। देखते रहिए, इस चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और कमेंट्स भी कीजिएगा। कि शाह नज़र पुल जो है वहाँ पे कुर्बानी का गोश्त बिक रहा था, तो थोड़ा सा रोशनी डालें कि कुर्बानी का गोश्त या कुर्बानी जो है इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें। ये क्यों और इसकी बुनियाद क्या है, इसको क्यों, इसकी अहमियत क्या और क्यों इसको शुरू किया गया। अस्सलाम वालेकुम। बात ये है कि ये जो कुर्बानी का सिलसिला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और दीन इस्लाम में इसका बहुत बड़ा मकाम हासिल है इसको, और इस कुर्बानी के ज़रिए बहुत सारे इंसानी जो है इंसानियत को फ़ायदा पहुँचता है। तो अल्लाह ताला ने, क्योंकि कुर्बानी है, अल्लाह ताला ने इस कुर्बानी के ज़रिए इंसानों को फ़ायदा दिया, और ये एक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है हमारे लिए कि ये कुर्बानी। देखिए, ये गरीब लोगों के हक़ है, उन गरीब लोगों को जिन्हें पूरे साल गोश्त नहीं मिलता। और अगर कोई इस तरीके से ये काम करते हैं, कोई इसको मतलब इसको अच्छे तरीके से नहीं करते, तो ये उनका अपना ज़मीर है, ये उनके अपने किरदार है। अदरवाइज़ कुर्बानी का जो गोश्त है, जैसा हुक्म है कि उसको 3 हिस्सों में तकसीम करें। एक अपने लिए, ज़ाती घर के लिए, एक हिस्सा अपने खेश के लिए जो रिश्तेदार हैं और दोस्त अहबाब हैं, एक हिस्सा गरीब गुरबा का है, वो अल्लाह का वो ख़ास हिस्सा है। अगर उसमें आप एक रत्ती बराबर भी आगे पीछे करेंगे, आपकी कुर्बानी जो आपने दी है वो ज़ाया हो जाएगी। उसी हिस्से का आपने ख्याल रखना है जो गुरबा के लिए है, जिसका आपसे तल्लक नहीं है, वो अल्लाह और उन बंदों के साथ उसका तल्लक है। ये अल्लाह ने उनके लिए वो जो पूरा साल बेचारे गोश्त नहीं खा सकते, तो उनके लिए अल्लाह ने ये एक इनाम मुकर्रर किया हुआ है कि इस ईद के क्या मेरे इब्राहीम की भी बात होगी और मेरी उम्मत मोहम्मदी की भी बात होगी, मेरे नबी पाक आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी बात होगी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये कुर्बानी की जो ईद है, ये दीन इस्लाम में इसको बहुत बड़ा मकाम हासिल है, और इस पे तमाम उलमाए और तमाम फ़िक़्ह मकातब के जितने भी उलमाए दीन है वो सब इसको जो है सराहते हैं और यही बात करते हैं कि प्लीज़ खुदारा आप जो कुर्बानी दे रहे हैं उसे सही उसी हिसाब से दें जैसे अल्लाह ने आप पर वाजिब किया, आप पर सुन्नत की है। वाजिब काबा में होती है और सुन्नत जो आप यहाँ अदा करते हैं या आप आज नहीं कर सकते तो इधर अदा करें। तो ये बुराई मेहरबानी मैं ये समझता हूँ कि इस जैसा मकाम जो है जो कुर्बानी को मिला किसी और को नहीं मिला, और इससे जो हट कर जो मकाम मिला है, फिर इसके बाद अगले महीने में तो 10 मुहर्रम को वो, और उसका भी पूरी दुनिया में चर्चा है। जब वो बात आएगी मैसेज दिया कुर्बानी के हवाले से, वो माशाल्लाह हमारी आवाम ने बहुत अच्छी तरीके से समझा भी होगा। और एक छोटा सा सवाल सियासत के बारे में कर लेते हैं, हम अपने मुल्क के बारे में, कि जिस तरह इतना तूफ़ान था महंगाई का, वो थोड़ा सा कम हुआ है। क्या ये मज़ीद कम होने का कोई आपको नज़र आ रहा है, या कि ये मज़ीद बढ़ेगा? क्या मुल्क की मैशत मुस्तहक होगी, या कि आप क्या समझते हैं, इस बारे में आपका क्या कहना है? मैं ये समझता हूँ कि जब आप अच्छे लोगों को मुसल्लत करेंगे और अच्छे लोग आएंगे तो मैशत संभलेगी। तो मैं तो यही समझता हूँ, मुझे इस चीज़ से कोई राग नहीं है कि कौन सी पार्टी है या कौन सी नहीं है या कौन सी है। बस हम तो ये चाहते हैं कि मुल्क पाकिस्तान के रहने वाली जो आवाम है, जो क्योंकि आवाम की वजह से ही मुल्क होता है, ठीक है, तो उस रियासत के लिए आवाम को तरजीह देना चाहिए, पहले उसके फ़ायदे की बात करनी चाहिए। उमरा अशराफिया जो है, ये तमाम लोग जो हैं ये तो सुकून से हैं, लेकिन गुरबा के लिए ये लाजमी आवाम को उसके लिए सोचना चाहिए, उन लीडरों को, जिन लीडरों को वो वोट दे के आगे भेजते हैं ताकि वो उनके लिए अच्छे फ़ैसले कर सकें, और अल्लाह के नबी के और कुरान और सुन्नत के हदीस की रोशनी में ऐसे फ़ैसले करें जो उनके पाकिस्तान की बका के लिए अच्छे हों। क्यों हमारे कायल आगा अहमद अली मूसी साहब जो दुनिया में नहीं रहे, बदला कर गए, उनका एक था कि सबसे पहले हमारे लिए वतन है, उससे वफादारी है, उसके बाद हमारे लिए कुछ और कुछ होगा। तो हमें भी चाहिए कि हम अपने वतन से वफादारी करें, चाहे मैं हूँ, चाहे कोई छोटा है, चाहे कोई बड़ा है, सबके लिए मैं यही बात कहूँगा कि अपने वतन से वफादारी करें और सही जिस तरह अमीर लोग होते हैं इसी तरह काम करें। तो इंशाल्लाह कोई ऐसी बात नहीं है कि ये मुल्क तरक्की ना करे। इस मुल्क में बहुत माल है, बहुत ज़ख़ीरा है, अल्लाह ताला ने इस मुल्क को माला माल किया हुआ है तमाम मादनियात से,
جو قدرتی معدنیات ہیں، تو صرف اور صرف اس کا ٹھیک جگہ پہ استعمال، ٹھیک جگہ پہ اس کی جو ہے وہ منڈی میں مارکیٹنگ کرنی، یہی ملک کے لیے بقا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی حکومت ہے اگر وہ اچھے طریقے سے 100% صحیح کام کرے اور پرانی غلطیوں سے سبق سیکھے اور ٹھیک سمت پہ جائے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ ملک ترقی نہ کرے، وہ ضرور کرے۔ شکریہ شاہ صاحب، جیسا کہ کچھ ٹائم پہلے آپ کی دختر محترمہ آئی ہوئی تھی لندن سے، جی، وہ 32 سال بعد آئیں، جی، تو ماشاءاللہ میڈیا پہ بڑا چرچا رہا اس بات کا، بڑا لوگوں نے سراہا، اور جس طرح وہ ایک اسلامی طرز زندگی اپنا کے یہاں پہ آئیں، اس چیز کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا گیا کہ لندن میں اتنا سال رہنے کے باوجود انہوں نے جو اپنی زندگی کا رہن سہن کا جو طریقہ کار چنا، وہ ایک بہت ہی اسلامی اس پہ ایک وہ تھا، تو وہ آئیں اور واپس چلی گئی ہیں۔ آپ اس بارے میں آپ کے کیا تاثرات تھے، آپ کے کیا خیالات ہیں، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں؟ شکریہ، آپ نے یہ سوال کیا اور میں اس چیز پہ بڑا پراؤڈ محسوس کر رہا ہوں کہ آپ نے ایسا سوال کیا کہ عمر عباس صاحب آپ ماشاءاللہ بہت اچھے رپورٹر بھی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک باپ کے لیے سے فخر کی بات اور کیا ہے کہ جب وہ ایسی ایک جگہ سے جہاں کہ وہ بے حیائی کا گڑھ گنا جاتا ہے، لندن اور انگلینڈ اور ایسی جگہ ہے یورپ جسے دین اسلام میں ہمارے جو علماء اور دوسرے لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ بہت بے حیائی ہے، تو اس میں سے اس جگہ سے وہ میری جو بیٹی ہے وہ جناب جہاں تشریف لائی ہے اور بایا اور باقاعدہ قرآن اور حدیث اور روشنی کے میں اپنی زندگی گزار رہی ہے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اور اس طریقے سے وہ آئی ہے، اس میں تو ظاہری بات ہے ایک ہر باپ پر جو ہے وہ فخر کرے گا اس بات پر۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ تمام جو بیٹیاں ہیں ہماری اس ملک کی، وہ جس جگہ پر بھی رہیں وہ اپنے ملک کی جو ہے اس ثقافت کو، وہ اپنے اسلام کی جو اس کے اصولوں کو وہ لوگوں پہ بیان کریں تاکہ اچھا سا ہو۔ اور میرے لیے 14 دن وہ یہاں رہی ہیں کیونکہ وہ جاب کرتی ہیں اور اسی طرح وہ باپردہ ہو کے جاب کرتی ہیں، تو انہوں نے واپس 14 دن کی چھٹی پہ آئی تھی۔ شکر الحمدللہ، میری بہت اچھی فیلنگ ہے ایک باپ کی۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک بیٹی جب 30-32 سال ایک باپ سے دور رہی ہو اور پھر ملے اس وقت کیسی فیلنگ ہوتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا تھا کہ میں ایک منٹ کے لیے بھی اپنی بیٹی سے ان 14 دنوں میں دور نہیں رہا، صرف اس لیے کہ میں یہ 14 دن میرے لیے بہت اہم تھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں جو میرے اچھے نیک کام تھے، میں نے کبھی کسی کی برائی نہیں کی، کبھی کسی سے برا نہیں سوچا، کسی کے لیے انسانیت کے لیے ہمیشہ بھلا کیا، ویلفیئر کے کام کیے، تو اللہ نے یہ مجھے انعام دیا اور ایسا انعام دیا کہ جس پہ میں بہت ہی پراؤڈ محسوس کرتا ہوں، بہت فخر محسوس کرتا ہوں۔ اور تمام بچیوں کے لیے یہی میسج ہے، اسلام کی جتنی بچی ہیں، آپ ہماری عزت ہے، ہماری آبرو ہیں، تو آپ بھی ایسا ہی عمل کریں جس سے اللہ تعالیٰ کی ذات بھی خوش ہو، اس کا نبی بھی خوش ہو، اور وہ لوگ جو دین اسلام کو سمجھتے ہیں وہ بھی خوش ہو۔ اسلام کی بیٹیاں جو ہیں وہ اس طرح سے دنیا میں ہیں۔ شاہ صاحب، آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھا ہی بیان دیا، بہت اچھی باتیں کی ہیں۔ آخر میں صرف میں اتنا آپ کو کہوں گا کہ ہمارے پیام ٹی وی پہ عوام کو کیا پیام دیں گے قربانی کے حوالے سے، اپنے ملک سے محبت کے حوالے سے؟ میں صرف یہ پیغام دوں گا کہ جو آپ قربانی کرنا چاہتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے اس کو راضی کرنا ہے، بندوں کو مت راضی کریں۔ خدا را میں یہ پھر بار بار کہہ رہا ہوں، یہ جو قربانی آپ کر رہے ہیں اس میں بندوں کو راضی نہیں کرنا ہے، اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ اللہ یہ تبھی راضی ہوگا کہ جیسے قربانی کا حکم ہے اس کے مطابق جو ہے آپ اس قربانی کو دیں۔ دوسرا میں لوگوں کے لیے یہ دوسرا سوال کیا تھا آپ نے؟ ملک کے لیے کیا؟ ملک کے لیے یہ ترقی تبھی میں جس طرح کے یہ لوگ پرانی اپنی غلطیوں کو بلا کر ایک اچھی جانب جا رہے ہیں، خدا اپنی قبروں اور اپنے آنے والے وقت کے لیے اپنے آپ کو صاف کریں۔ آپ لوگوں نے جواب دینا ہے قبر میں کہ آپ کو جو منصب دیا گیا تھا اس کے ساتھ انصاف کیا یا نہیں کیا۔ بس تمام ادارے جو ملک کے ہیں وہ اگر اپنے اچھے انصاف سے چلنا شروع کر دیں، پرانی غلطیوں کو بلا کر ایک نئے اور اچھے انسان کی طرح اس کو چلائیں، تو یہی لوگ بہتر ہیں۔ کوئی ایسی بات نہیں، ملک ترقی کرنے تو ہمیں ملک کی ترقی سے ہے، ہمیں عوام کی فلاح و بہبود سے، اگر وہ کرتے ہیں تو ہمیں کسی پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہم اس بندے کے ساتھ ہے جو ملک، عوام اور مخلص ہو اس ملک کے ساتھ، ہم اس کے ساتھ ہیں۔